कमरे में फैली वो खामोशी इतनी गहरी थी कि दीवार पर लगी घड़ी की टिक टिक भी रूह पर हथौड़ी की तरह लग रही थी। अनायसा ने अपने चेहरे पर गिरे भारी और उसी दुपट्टे के अंदर से अपने लरसते हुए हाथों को देखा। मेहंदी का गहरा रंग उसके हाथों पर नहीं बल्कि उसकी तकदीर पर रच चुका था। वो दुल्हन बनी बैठी थी, मगर ये कोई ख्वाब नहीं, एक ऐसा बंधन था जिसकी कीमत उसने अपनी जात को बेचकर चुकाई थी। सामने रखी शीशे की मेज पर वो सफेद कागजात पड़े थे, जिन पर काली स्याही से लिखे अल्फाज उसके मुस्तकबिल का फैसला कर चुके थे। एक मुआहिदा, एक कॉन्ट्रैक्ट। तभी दरवाजा खुला। भारी कदमों की चाप के साथ ही कमरे की दर्ज हरारत में एक सर्दी सी खुल गई। ज़ारून शाह अपनी पूरी हाकमियत और गुरूर के साथ कमरे में दाखिल हुआ था। उसके चेहरे पर रिवायती दूल्हे जैसी कोई चमक नहीं थी, बस एक गहरा बेरहम सुकून था। उसने मेज के पास रुककर उन कागजात पर एक सरसरी नजर डाली और फिर रुख अनायसा की तरफ किया। उसकी गहरी सी आंखों में कोई जज्बा नहीं था, बस एक सौदेबाज की सर्द मोहर नजर थी। मुआहदा साफ है अनायसा। ज़ारून की आवाज गूंजदार और काटदार थी। तुमने रकम मांगी, मैंने दी है। उसके बदले मुझे मेरा वारिस चाहिए। इस रिश्ते में किसी जज्बे, किसी मोहब्बत की कोई गुंजाइश नहीं है। कल सुबह ड्राइवर तुम्हें इस नए घर ले जाएगा जहां तुम मेरी बीवी बनकर रहोगी, सिर्फ कागजात की हद तक। अनायसा ने लब भींच लिए। उसके हलक में आंसुओं का एक गोला सा फंस चुका था। वो कुछ कहना चाहती थी, ये बताना चाहती थी कि उसकी बीमार माँ की जिंदगी उस सौदे के पीछे थी, लेकिन अल्फाज ने उसका साथ नहीं दिया। ज़ारून शाह को उसकी मजबूरियों से कोई सरोकार नहीं था। वो आगे बढ़ा। उसके हाथ की उंगलियों ने अनायसा के चेहरे से भारी घूंघट को पीछे हटाया। चंद सेकंड्स के लिए दोनों की नजरें मिली। अनायसा की आंखों में बेबसी का समंदर था और ज़ारून की आंखों में एक जिद्दी बेलचक अज़म। मैं मोहब्बत के तहत तुम्हारे करीब नहीं आ रहा, इसलिए मुझे कोई नखरे या आंसू नहीं चाहिए, उसने सर्द लहजे में कहा और हाथ बढ़ाकर दीवार पर लगा लाइट का स्विच ऑफ कर दिया। पूरे कमरे पर घुप अंधेरा छा गया। अंधेरे की उस चादर में अनायसा को सिर्फ अपनी चूड़ियां खनकने की आवाज आई, जो अब उसके लिए कैद खाने की बेड़ियों जैसी महसूस हो रही थी। वह बगैर कुछ देखे, बगैर कुछ कहे, बस उस अंधेरे के सुपुर्द हो गई। अगली सुबह जब अनायसा की आंख खुली तो कमरे में सिर्फ सूरज की पहली किरणें थी और बिस्तर का दूसरा हिस्सा बिल्कुल खाली था। ज़ारून शाह से देखे बगैर, कोई अलविदाई लफ्ज कहे बगैर जा चुका था। सौदा मुकम्मल हो चुका था और अब एक नई कठिन जिंदगी का आगाज था। अनायसा ने आईने में अपने जर्द चेहरे को देखा। ज़ारून शाह जा चुका था, लेकिन उसकी छोड़ी हुई सर्द मोहर हवा अभी तक कमरे में रक्स कर रही थी। वो एक ऐसे महल की असीर बन चुकी थी जहां हर दीवार के पीछे कोई राज छुपा था। जब वो नीचे हॉल में आई तो वहां कोई शोर नहीं था, बस एक पुरस्रार खामोशी थी। एक बूढ़ी मुलाजमा ने सर झुकाकर उसे कार की तरफ इशारा किया। ज़ारून का हुक्म था, उसे आज ही उस नए बंगले में मुंतकिल होना था जो शहर के हंगामों से दूर दरख्तों के झुंड में घिरा हुआ था। बंगले का आईनी गेट जैसे ही खुला, अनायसा के दिल में हौल उठा। ये घर जितना आलीशान था उतना ही उदास। अभी वो बैठक में कदम ही रख रही थी कि उसका फोन बज उठा। स्क्रीन पर अस्पताल के डॉक्टर का नाम चमक रहा था। उसने कांपते हाथों से फोन कान से लगाया। हेलो मोहतरमा अनायसा, डॉक्टर की आवाज पर तशवीश थी। आपकी वालदा के ऑपरेशन के अखराजात जमा हो चुके हैं और सर्जरी शुरू होने वाली है, लेकिन उन्होंने एक लम्हे का तवक्कुफ किया। लेकिन क्या डॉक्टर साहब? अनायसा का सांस रुकने लगा। लेकिन जिस शख्स ने ये भारी रकम खाते में भेजी है, उन्होंने अपने नाम की जगह सिर्फ एक खुफिया निशान Z7 लिखा है। और सबसे अजीब बात यह है कि उन्होंने सिर्फ आपकी वालदा के इलाज के पैसे नहीं दिए, बल्कि शिफा खाने के रिकॉर्ड से आपकी वालदा की पुरानी तमाम तिब्बी हिस्ट्री की फाइलें हमेशा के लिए गायब करवा दी हैं। अनायसा के हाथ से फोन छूटते छूटते बचा। ज़ारून शाह ने फाइलें क्यों गायब करवाई? वो तो सिर्फ एक वारिस चाहता था। फिर उसका उसकी माँ के माजी से क्या ताल्लुक? बीमार माँ का ख्याल आते ही उसकी आंखों में खौफ के साए लहराए और उसका पूरा वजूद लरज उठा। अभी वो उसी उलझन में थी कि उसकी नजर बैठक के कोने में बने एक मुकफ्फल कमरे पर पड़ी। उस भारी लकड़ी के दरवाजे पर एक बड़ा सा पीतल का ताला लटक रहा था, लेकिन नीचे से एक हल्की सी खुशबू छन कर बाहर आ रही थी कि वही मखसूस इतर था जो गुज़िश्ता रात ज़ारून शाह ने लगा रखा था। अनायसा ने दबे कदमों दरवाजे की तरफ बढ़ना शुरू किया। जैसे ही उसने ताले को छुआ, उसे महसूस हुआ कि ताला अंदर से बंद नहीं है, बल्कि सिर्फ लटकाया गया है। उसने धड़कते दिल के साथ ताला हटाया और दरवाजे को हल्का सा धकेला। अंदर घुप अंधेरा था, लेकिन सामने दीवार पर बड़ी बड़ी स्क्रीनें लगी हुई थी, जिन पर कई खुफिया कैमरों के मनाजिर लाइव चल रहे थे। अनायसा की आंखें खौफ और हैरत से फैल गईं। उन स्क्रीनों पर शहर के मुख्तलिफ हिस्सों के लाइव मनाजिर थे और उनमें से एक स्क्रीन पर खुद उसका पुराना घर और दूसरी स्क्रीन पर अस्पताल का वो खास निगहदाश्त का कमरा था जहां उसकी माँ जेरे इलाज थी। किसी के राजों में झांकने की कीमत बहुत भारी होती है अनायसा। एकदम अंधेरे में से ज़ारून शाह की बारूब और सर्द आवाज गूंजी। वो वहीं उस तारीक कमरे के कोने में खड़ा था।
अनायसा ने मुड़कर देखा तो उसके हाथ पांव बर्फ हो गए। जारून की आंखों में एक गहरा गुस्सा और ऐसी वहशत थी जिसने अनायसा के पूरे वजूद को कपकपा कर रख दिया। जारून के हाथ में एक पुरानी धुंधली सी तस्वीर थी जिस पर खून का एक खुश्क धब्बा लगा हुआ था। जारून शाह उसके करीब आया। उसकी आंखों की उस बेरहमी को देखकर अनायसा के दिल में शदीद डर बैठ गया। तुम क्या समझी, ये सिर्फ एक कॉन्ट्रैक्ट मैरिज है? नहीं, तुम यहाँ सिर्फ मेरे बच्चे को जन्म देने आई हो और एक पुराने हिसाब का कफारा अदा करने आई हो जिसका आगाज तुम्हारी माँ ने 20 साल पहले किया था। अनायसा का सर चकराने लगा। ये शादी कोई सौदा नहीं थी, ये एक बिछाया गया जाल था जिसमें वो खुद चल कर आ गई थी। तारीख कमरे की हबसदा हवा में जारून शाह के अल्फाज किसी तेज धार खंजर की तरह अनायसा के दिल के आर पार हुए थे। उसकी आंखों में फैली वो सफाक वहशत देखकर अनायसा का सांस जैसे हलक में ही जम कर रह गया था। ख्वाब का एक तंदो तेज झांका उसके पूरे वजूद को मंजमद कर गया, जिससे उसके कदम लड़खड़ाने लगे। उसके आसाब पर एक झुरझुरी सी तारी हुई और उसे लगा जैसे उसके पैरों तले मौजूद जमीन यकदम सरकने लगी। 20 साल पुराना हिसाब, कफारा, ये अल्फाज उसके फहम से बालातर थे। एक ऐसा मामला जिनकी कोई कड़ी उसकी सीधी सादी जिंदगी से नहीं मिलती थी। उसने घबरा कर शदीद बदहवासी में एक कदम पीछे हटाया, लेकिन उसकी पुश्त पीछे लगी अनगिनत कंप्यूटर स्क्रीनों की तपिश से टकरा गई। वो चारों तरफ से जारून शाह के बिछाए हुए उस पुरस्रार और नाकाबिले फहम जाल में बुरी तरह घेर चुकी थी, जहां रोशनी की कोई एक किरण की उम्मीद की जमानत नहीं दे रही थी। आ- आप आप ये क्या बकवास कर रहे हैं? अनायसा की आवाज लरस रही थी, होंठ कांप रहे थे, लेकिन अपने वजूद के अंदर बिखरती हुई आखिरी हिम्मत को यकजा करते हुए उसने अपने दिफा में सर उठाया। उसकी आंखों में आंसुओं का एक सैलाब था, मगर उनमें अपनी माँ के लिए एक सच्ची तड़प भी थी। मेरी माँ एक जफाकश, साबिर और बेहद नेक खातून है। उन्होंने जिंदगी भर कभी किसी का बुरा नहीं चाहा, कभी किसी को दुख नहीं पहुंचाया। आपका कोई पुराना जाती हिसाब होगा जारून साहब, लेकिन मेरी मासूम माँ का इस भयानक कहानी से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है। ताल्लुक नहीं है? जारून शाह के चेहरे पर एक जहर आलूद और कांटदार मुस्कुराहट उभरी, जिसने अंधेरे कमरे की सकूत को मजीद खौफनाक बना दिया। वो एक कदम और आगे बढ़ा, यहाँ तक कि उसका चौड़ा कद आवर और रूपदार वजूद अनायसा पर एक मुहीब और तारीक साए की तरह छा गया। उसके जिस्म से उठने वाली महंगी और तल्ख इत्र की खुशबू अनायसा के हवास को सुन करने लगी। वो अनायसा के बिल्कुल करीब झुका, इतने करीब कि अनायसा को अपनी सांसें रुकती हुई महसूस हुई। जारून ने बाएं हाथ की 2 उंगलियां अनायसा की थोड़ी के नीचे रखकर उसका चेहरा जबरदस्ती ऊपर उठाया और उसके खौफ से लरसती हुई आंखों में अपनी सुलगती आंखें गाड़ दी। अनायसा रहमान, मासूमियत का यह खूबसूरत लबादा ओढ़ लेने से माजी की भयानक हकीकतें बदल नहीं जाती। तुम्हारी माँ ने आज से 20 साल पहले जिस नफरत की आग को हवा दी थी, उसकी दहकती हुई राख आज भी मेरे वजूद को, मेरे खानदान को जलाती है। तुम तो मासूम हो ना, तो सुनो। जो जायदाद, जो नाम, जो सुकून तुम्हारे खानदान ने हमसे छीना था, ये निकाह उसकी वापसी का पहला कदम है। अनायसा ने सहम कर अपनी आंखें बंद कर ली और 2 मोटे आंसू उसके गालों को भिगोते हुए जारून की उंगलियों पर जा गिरे। वो उस संगदिल इंसान के सामने खुद को दुनिया की सबसे बेबस लड़की महसूस कर रही थी, मगर उसका ज़मीर, उसकी रूह अपनी माँ पर लगने वाले उस संगीन इल्जाम को किसी सूरत तस्लीम करने पर तैयार नहीं थी। वो उस जाल में कैद हो चुकी थी, लेकिन उस कैद की असल वजह अभी भी पर्दा गैब में थी। सुनो, तुम्हारी माँ का मेरे बाप के साथ माशका था। वो मेरे बाप के उस इश्क और अंधे एतबार में शामिल थी, लेकिन वो कोई मोहब्बत नहीं थी, वो एक घिनौना फरेब था। अनायसा ने शिद्दत सदमा से अपने दोनों हाथ अपने कानों पर रख लिए। नहीं, नहीं, ये झूठ है, आप सरासर झूठ बोल रहे हैं। वो तड़प कर रो पड़ी। मेरी माँ और आपके वालिद, ये मुमकिन ही नहीं है। आप मेरी मासूम माँ पर इतना बड़ा, इतना गंदा बहतान लगा रहे हैं। बहतान? जारून शाह ने धीमे मगर इंतहाई हौलनाक लहजे में कहा। सच कड़वा होता है अनायसा, लेकिन वो बहतान नहीं होता। तुम्हारी माँ ने मेरे बाप को एक ऐसा धोखा दिया जिसकी कीमत उन्होंने अपनी जान देकर चुकाई। वो मेरे बाप की मोहब्बत को, उनके जज्बात को अपने पैरों तले रौंद कर किसी और के साथ चली गई, और उनके उसी इश्क की नाकामी और उस शदीद सदमे में मेरे बाप तड़प तड़प कर मर गए। उन्होंने जीते जी अपनी जान दी थी। उनकी मौत की जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी माँ फहमीदा रहमान है। अनायसा के सर में जैसे हजारों धमाके यकदम हुए, उसका पूरा वजूद लरज उठा। नहीं, मेरी माँ किसी की मौत की वजह नहीं हो सकती, ये झूठ है जारून साहब। उसकी सिसकियां चीखों में बदल रही थी और बुरी तरह नफी में सर हिला रही थी। अपने ख्वाबों, अपनी पाकीज़ा माँ के दामन को उस दाग से बचाने के लिए तड़प रही थी, लेकिन जारून शाह का दिल उस वक्त किसी संगलाख चट्टान जैसा था। उसने अनायसा की इस तड़प को देखा और फिर इंतहाई सर्द मुहर अंदाज में मेज की तरफ हाथ बढ़ाया। अगर तुम्हें अब भी लगता है कि ये बहतान है, तो जरा अपनी इस पाकबाज माँ के अपने हाथ की लिखी ये तहरीर पढ़ो। देखो कि उन्होंने मेरे बाप को छोड़ने से ठीक 1 रात पहले क्या आखिरी खत लिखा था।
جس نے میرے باپ کی روح کو ہمیشہ کے لیے مار دیا۔ اس نے وہ پرانا زرد کاغذ انائزہ کے بالکل سامنے میز پر پٹک دیا۔ انائزہ کی نظریں اس زرد خستہ حال کاغذ پر جم کر رہ گئی تھیں جو میز پر گرے کسی پتے کی طرح پڑا تھا۔ وہ خط جو اس کی ماں کے ماضی کا ایک ایسا بھیانک چہرہ چھپائے بیٹھا تھا جس کا اس نے کبھی خواب میں بھی تصور نہیں کیا تھا، اب اس کے سامنے تھا۔ اس کی سسکیاں ایک پل کے لیے تھم گئی، جیسے اس کے پھیپھڑوں سے ہوا کا آخری جھونکا بھی کسی نے کھینچ لیا ہو۔ زارون شاہ کی سلگتی ہوئی نظریں اس کی ایک جنبش پر لگی تھی۔ اس نے انائزہ کے چہرے پر پھیلے ہوئے اس گہرے لرزتے ہوئے ڈر کو دیکھا، لیکن اس کا چہرہ اب بھی کسی سنگ مرمر کی طرح سخت رہا۔ اٹھاؤ اسے انائزہ رحمان، اس کی آواز دھیمی مگر چٹان کی طرح مضبوط تھی۔ اٹھاؤ اور پڑھو اپنی اس صابر اور نمازی ماں کے دل کی وہ سچائی جس نے میرے باپ کو جیتے جی ایک لاش بنا دیا تھا۔ انائزہ نے ایک گہرا سانس لیا جس میں آنسوؤں کی نمی اور اس بند کمرے کا حبس شامل تھا۔ اس نے لرزتے ہوئے بے جان ہاتھوں سے اس زرد کاغذ کو اٹھایا۔ کاغذ کی سطح پر اس کی ماں کے اپنے ہاتھ کی لکھی ہوئی وہ مخصوص نفاست پسند اردو لکھی ہوئی تھی جسے انائزہ بچپن سے اپنی کاپیوں پر دیکھتی آئی تھی۔ وہ دستخط، وہ لکھائی، سب اس کی ماں ہی کی تھی۔ خط کا ایک ایک لفظ انائزہ کی آنکھوں میں تپتے ہوئے کوئلوں کی طرح اترنے لگا۔ شاہ نواز، یہ میرا آخری خط ہے اور اس کے بعد ہماری راہوں کا ہمیشہ کے لیے جدا ہو جانا ہی بہتر ہے۔ میں جانتی ہوں کہ تم نے مجھے اپنے دل کی ہر دھڑکن، اپنی ہر خوشی اور اپنی پوری دنیا مان لیا تھا، لیکن میں تمہارے اس جنون، اس شدید عشق کا بوجھ اب مزید نہیں اٹھا سکتی۔ محبت جذبوں سے ہوتی ہے اور میرا دل تمہارے لیے بالکل خالی ہو چکا ہے۔ میں تم سے نہیں کسی اور سے محبت کرتی ہوں اور اس کے ساتھ ایک نئی زندگی کا آغاز کرنے جا رہی ہوں، ایک ایسی دنیا جہاں تمہاری یادوں کا کوئی گزر نہیں ہوگا۔ مجھے تلاش کرنے کی کوشش مت کرنا، کیونکہ تمہارا یہ اندھا اعتبار اور یہ عشق اب میرے لیے صرف ایک قید بن چکا ہے۔ الوداع۔ خط کے نیچے فہمیدہ رحمان کا نام واضح طور پر لکھا تھا۔ انائزہ کا پورا وجود جیسے یکدم شل ہو گیا۔ اس کے ہاتھ کی گرفت ڈھیلی پڑی اور وہ خط اس کی انگلیوں سے نکل کر دوبارہ فرش پر جا گرا۔ اس کا دل اتنی زور سے دھڑکا جیسے ابھی سینے سے نکل کر باہر آ جائے گا۔ وہ جس ماں کو قربانی اور صبر کی مورت سمجھتی تھی، وہ کسی کے دل کو اس بے رحمی سے کچلنے والی عورت تھی۔ وہ ایک ایسے انسان کی موت کی وجہ تھی جس نے اسے اپنی کائنات مانا تھا۔ نہیں، یہ میری ماں نہیں ہو سکتی۔ انائزہ نے تڑپ کر روتے ہوئے اپنے دونوں ہاتھوں سے اپنا چہرہ چھپا لیا۔ صدمے کی شدت اتنی گہری تھی کہ اس کی روح تک کانپ اٹھی۔ اس کا وہ مان، وہ فخر جو وہ اپنی ماں پر کرتی تھی، ایک ہی لمحے میں ریت کے محل کی طرح بکھر چکا تھا۔ زارون صاحب، خدا کے لیے ایسا مت کہیں، میری ماں تو بہت نرم دل ہے، وہ کسی کا دل کیسے توڑ سکتی ہے؟ دل توڑنا؟ زارون شاہ انائزہ کے بالکل قریب آیا۔ اس کا لہجہ غصے سے زیادہ ایک پرانے ادھورے درد سے بوجھل تھا۔ انہوں نے صرف دل نہیں توڑا تھا انائزہ، انہوں نے میرے باپ کی روح کو مار دیا تھا۔ اس خط کے ملنے کے ٹھیک 3 سال بعد میرے باپ نے اس شدید صدمے، اس ادھورے عشق کی ناکامی اور اس گہرے دھوکے کو برداشت نہ کرتے ہوئے اپنی جان دے دی۔ وہ جیتے جی مر گئے اور مرتے وقت ان کے لبوں پر صرف ایک ہی نام تھا، فہمیدہ، تمہاری ماں کا نام۔ زارون نے جھک کر انائزہ کی آنکھوں میں جھانکا جہاں اب صرف اور صرف ایک لرزتا ہوا خوف اور ٹوٹتے ہوئے مان کی کرچیاں تھیں۔ تمہاری ماں نے میرے باپ کے عشق کا جنازہ نکالا اور اب اسی دھوکے کا حساب تم اس گھر میں ایک قیدی بن کر چکاؤگی۔ یہ نکاح کوئی اتفاق نہیں ہے، یہ میری اس عدالت کا پہلا فیصلہ ہے۔ انائزہ نے اپنے گھٹنوں کے بل فرش پر بیٹھ کر سسکنا شروع کر دیا۔ اس کے پاس اب اپنے دفاع میں کہنے کے لیے کوئی لفظ نہیں بچا تھا۔ ماضی کا وہ ادھورا دردناک اور بھیانک عشق اس کے سامنے ایک سچ بن کر کھڑا تھا جس کی قیمت اب اسے اپنی زندگی دے کر چکانی تھی۔ بنگلے کا وہ لوہے کا بھاری گیٹ جیسے ہی انائزہ کے پیچھے بند ہوا، اسے لگا جیسے اس کی بقیہ زندگی پر ہمیشہ کے لیے ایک تالا لگا دیا ہو۔ زارون شاہ اسے شہر کی رونقوں اور ہنگاموں سے دور ایک ایسے سنسان اور ویران علاقے میں لے آیا تھا جہاں دور دور تک صرف درختوں کے محیط سائے اور پراسرار خاموشی کا راج تھا۔ یہ بنگلہ جتنا عالی شان تھا، اس کے در و دیوار سے اتنی ہی اداسی اور وحشت ٹپکتی تھی۔ یہاں زارون کا ظلم جسمانی نہیں بلکہ وہ خاموش نفسیاتی ستم تھا جو انسان کو اندر سے کھوکھلا کر دیتا ہے۔ زارون نے گھر کے تمام پرانے ملازمین کو واپس بھیج دیا تھا اور انائزہ کو سنسان محل میں بالکل تنہا چھوڑ دیا تھا۔ اس نے سرد لہجے میں حکم دیا تھا کہ بنگلے کی صفائی سے لے کر زارون کے لیے کھانا بنانے تک ہر کام انائزہ
खुद अपने हाथों से करेगी। उसके हाथों की नरमी अब किचन के बर्तनों और झाड़ू पोछे की नजर हो रही थी, लेकिन उसका सबसे बड़ा अजाब ज़ारून शाह का वो हौलनाक सामना था जो रोज शाम को उस वीरान घर में होता था। जब भी ज़ारून लाउंज में आता, नायजा को उसके सामने सर झुकाकर खड़े रहना पड़ता। वो उसके हाथ का बना खाना चखता और एक सर्द नजर उसके लरसते वजूद पर डालकर बर्तन एक तरफ सरका देता। खाने में नमक कम है, बिल्कुल तुम्हारी माँ की वफादारी की तरह। वो रोज कोई ना कोई ऐसा जुमला बोलता जो अनायजा के दिल पर उबलता हुआ पानी बनकर गिरता। अनायजा खामोशी से आंसू बहाती, लेकिन अपने दिफा में अभी एक लफ्ज भी ना बोलती। उसका मान जो टूट चुका था। वक्त अपनी तल्ख यादों के साथ सरकता रहा और उस वीरान घर की कैद को अब 3 महीने बीत चुके थे। उन 3 महीनों में ज़ारून शाह ने अनायजा को सिर्फ एक कैदी समझा था, एक ऐसी बीवी जिससे वो सिर्फ अपना इंतकाम और मुआहदे की वो सबसे बड़ी शर्त पूरी करना चाहता था, जिसके लिए ये शादी रचाई गई थी। उसके खानदान का वारिस। उस रिश्ते में कोई मोहब्बत नहीं थी, कोई अपनायत नहीं थी, बस एक सर्द और अंधेरा कमरा था जहां ज़ारून शाह अपनी हाकमियत और अपने बाप की मौत के सदमे का गुबार अनायजा के वजूद पर निकालता और सुबह होते ही उसे दोबारा उस वीरान बंगले में एक कैदी की तरह तन्हा छोड़ जाता। लेकिन एक सुबह अनायजा जब बावर्ची खाने में ज़ारून के लिए चाय बना रही थी, तो अचानक मसालों की महक उसके नथनों से टकराई। उसका सर बुरी तरह चकराया और हलक में एक शदीद मतली का एहसास उभरा। वो चाय का चम्मच वहीं छोड़कर सिंक की तरफ भागी। उसका पूरा वजूद लरज रहा था और उस सुनसान घर की खामोशी में उसकी खांसी और सिसकियां गूंजने लगी थी। उसकी आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा था। वो किसी तरह दीवार का सहारा लेकर अपने कमरे में आई और फर्श पर बैठ गई। उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था। पिछले कुछ दिनों से उसकी तबीयत में ये तब्दीली आ रही थी, लेकिन आज ये एहसास इतना शदीद था कि वो हकीकत को भांप गई। उसने कांपते हाथों से अलमारी में रखी एक छोटी तिब्बी किट निकाली। चंद मिनटों का वो इंतजार अनायजा के लिए सदियों जैसा था। जब उसने किट पर उभरने वाली 2 गहरी गुलाबी लकीरें देखी तो उसका सांस जैसे रुक गया। वो उम्मीद से थी। वो ज़ारून शाह के बच्चे की माँ बनने वाली थी। उसके अंदर भी एक वक्त 2 मतजाद जज्बात का तूफान उठा। एक तरफ एक माँ का वो मासूम एहसास था जो अपनी कोख में पलने वाली नन्ही जान के लिए तड़प उठता है, और दूसरी तरफ वो हौलनाक हकीकत कि बच्चा किसी मोहब्बत का नहीं, बल्कि इसी वीरान घर के इंतकाम और एक सर्द मुआहदे का नतीजा है। ज़ारून शाह ने यही तो चाहा था, उसका वारिस आए। अनायजा ने अपने लरज़ते हाथों को अपने पेट पर रखा जहाँ जिंदगी का एक नया सफर शुरू हो चुका था, और फूट फूट कर रो पड़ी। ऐ मेरे रब, मैं इस मासूम को जहन्नुम में कैसे लाऊंगी? इसका बाप तो इससे और मुझसे नफरत करता है। शाम को जब ज़ारून शाह घर लौटा तो लाउंज में हमेशा की तरह अंधेरा था। अनायजा सोफे के कोने में सिमटी बैठी थी। उसका चेहरा आंसुओं से तर था और रंगत बिल्कुल सफेद पड़ चुकी थी। ज़ारून ने अपने कोट के बटन खोलते हुए उसकी तरफ देखा। उसके चेहरे पर वही रिवायती सर्दी थी। मेरा खाना अभी तक मेज पर क्यों नहीं लगा? उसने रोबदार आवाज में पूछा। अनायजा आहिस्ता से उठी। उस वीरान बंगले की खामोशी में उसके कदमों की आहट साफ सुनाई दे रही थी। उसने ज़ारून की सुलगती हुई स्याह आंखों में झांका, जहां भी उसके लिए सिर्फ अज़ाब था। उसने एक गहरा सांस लिया और अपने पेट पर हाथ रखते हुए इंतहाई धीमी आवाज में कहा, ज़ारून साहब, आपके मुआहदे की आखिरी शर्त पूरी हो गई है। मैं मैं उम्मीद से हूँ। ज़ारून शाह के बढ़ते हुए कदम वहीं जम गए। उसके चेहरे पर एक सेकंड के लिए हैरत, सदमे और एक अजीब से अनोखे जज्बे का तूफान उभरा, लेकिन अगले ही पल उसने अपने आसाब पर काबू पा लिया। उसकी आंखें अब अनायजा के पेट पर जमी थी, जहां उसका अपना खून, उसका अपना वारिस पल रहा था। उसने आगे बढ़कर अनायजा का बाजू सख्ती से दबोचा। उसका लहजा अब इतना हौलनाक और गहरा था कि अनायजा का दिल लरज उठा। याद रखना अनायजा, ये बच्चा सिर्फ मेरा है। इस शाह खानदान का वारिस। इस मासूम पर तुम्हारी धोखेबाज माँ के खून का कोई साया भी नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि अगर इस बच्चे में तुम्हारी माँ की फितरत का एक अक्स भी नजर आया तो मैं तुमसे तुम्हारा ये बच्चा भी छीन लूंगा और तुम्हें इस वीरान जगह पर से सकने के लिए अकेला छोड़ दूंगा। उस वीरान बंगले के बड़े से कमरे में चांद की जर्द बीमार सी रोशनी फर्श पर फैल रही थी। अनायजा बिस्तर के कोने में घुटनों में सर दिए बैठी थी। ज़ारून शाह के वो हौलनाक अल्फाज उसके कानों में पिघले हुए शीशे की तरह उतर रहे थे। उसने अपने लरसते हुए हाथ को अपने पेट पर रखा, जहाँ एक नन्ही सी जान सिसक रही थी। उसके चेहरे पर कोई खुशी नहीं थी। अनायजा ने बंद आंखों से बहते आंसुओं के दरमियान खुद कलामी की। एक बाप अपने बच्चे की आमद का सुनकर भी पत्थर नहीं हो जाता। उसकी आंखों में मेरे बच्चे के लिए भी सिर्फ नफरत और इंतकाम था। वो सच कह रहा है, वो मुझसे मेरा बच्चा छीन लेगा
اور مجھے اس ویران قید خانے میں پاگل ہونے کے لیے چھوڑ دے گا۔ ایک ماں کا دل خوف سے لرز اٹھا۔ وہ زارون شاہ کے ظلم تو سہ سکتی تھی لیکن اپنے جگر کے ٹکڑے کو اس محیط سائے تلے پلتے نہیں دیکھ سکتی تھی۔ اور پھر اس کی اپنی ماں فہمیدہ رحمان جو اسپتال کے ایک سرد کمرے میں زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہی تھی۔ ایسا کا دل یہ ماننے کو تیار نہیں تھا کہ اس کی پاک باز ماں کسی کی سچے عشق کا دلال ہو سکتی ہے یا کسی کی موت کی وجہ۔ مجھے بھاگنا ہوگا۔ اس کے وجود میں اچانک ایک ضدی عزم نے جنم لیا۔ مجھے اپنے بچے کو بھی بچانا ہے اور مجھے اپنی ماں کے اس ادھورے ماضی کا سچ بھی ڈھونڈنا ہے۔ اگر میری ماں گنہگار ہے تو مجھے وہ سچ خود ان کے منہ سے سننا ہے، زارون شاہ کی عدالت کے فیصلوں پر نہیں۔ رات کے 2 بج رہے تھے اور باہر درختوں کے پتے تیز ہوا سے کسی آسیب کی طرح سرسرا رہے تھے۔ انائسہ نے دبے قدموں بستر سے پاؤں نیچے اتارے۔ اس نے الماری سے اپنی وہ سیاہ چادر نکالی جسے وہ اکثر اوڑھا کرتی تھی۔ اس نے اپنی فون کی اسکرین کی روشنی مدھم کی اور کھڑکی سے باہر جھانکا۔ نیچے لاؤنج میں گھپ اندھیرا تھا اور زارون شاہ کے کمرے کا دروازہ بند تھا۔ وہ شاید سو چکا تھا یا پھر اپنے اسی پر اسٹار مانیٹرنگ روم میں تھا۔ انائسہ نے ایک چھوٹا سا کپڑے کا تھیلا اٹھایا جس میں اس نے اپنی ماں کی دی ہوئی ایک پرانی تصویر اور چند ضروری کاغذات رکھے تھے۔ اس کا دل اتنی زور سے دھڑک رہا تھا کہ اسے لگا باہر کھڑا کوئی بھی شخص اس کی دھڑکنیں سن سکتا ہے۔ وہ دبے قدموں سے سیڑھیاں اتر کر نیچے آئی۔ پورے بنگلے میں کوئی دوسرا انسان نہیں تھا، بس وہ اور زارون شاہ۔ انائسہ کچن کے پچھلے دروازے کی طرف بڑھی۔ رات کو جب زارون شاہ باہر سے لوٹا تھا تو شاید وہ شدید غصے یا کسی الجھن میں تھا، اس لیے وہ جلدی میں پچھلا دروازہ لاک کرنا ہی بھول گیا تھا۔ دروازے کی چٹخانی اد کھلی تھی اور ہینڈل پر تالا نہیں لگا تھا۔ انائسہ نے کانپتے ہاتھوں سے اس لوہے کے ہینڈل کو گھمایا۔ ایک دھیمی سی چونک کی آواز آئی جس نے انائسہ کے پورے وجود کو کپکپا دیا۔ وہ ایک لمحے کے لیے رکی، سانس روکی، لیکن جب کوئی حرکت نہ ہوئی تو وہ باہر نکل آئی۔ رات یک بستہ اور تاریخ تھی۔ وہ ویران باغ پار کر کے اس بڑے سیاہی گیٹ کی طرف بڑھی جو اس قید خانے کی آخری حد تھی۔ گیٹ پر تالا لٹک رہا تھا لیکن اس کے دائیں جانب کی جھاڑیاں اتنی گھنی تھی کہ وہاں سے ایک دبلا پتلا وجود آسانی سے باہر نکل سکتا تھا۔ انائسہ نے اپنی چادر کو کانٹوں سے بچاتے ہوئے خود کو ان جھاڑیوں کے درمیان سے گزارنا شروع کیا۔ کانٹوں نے اس کے ہاتھوں پر خراشیں ڈال دی مگر اس نے اف تک نہ کی۔ وہ اپنے بچے کی خاطر ہر درد سہنے کو تیار تھی۔ وہ تقریباً آدھا کلومیٹر بھاگ چکی تھی کہ اچانک اس کے پیچھے دور سے 2 تیز روشنیاں ابھری۔ ایک تیز رفتار گاڑی کی ہیڈ لائٹس کی روشنی نے اس کے سیاہ وجود کو سڑک پر نمایاں کر دیا۔ انائسہ کا دل حلق میں آ گیا۔ اس نے مڑ کر دیکھا، وہ زارون شاہ کی سیاہ کار تھی جو کسی کالے چیتے کی طرح سڑک پر دوڑتی چلی آ رہی تھی۔ انائسہ نے بدحواسی میں سڑک کے کنارے بنے درختوں کے جھنڈ کی طرف بھاگنے کی کوشش کی لیکن اس کا پیر ایک ابھرے ہوئے پتھر سے ٹکرایا۔ اس کا توازن بگڑا اور وہ ایک دردناک چیخ کے ساتھ فرش پر گر پڑی۔ اس کا ہاتھ سیدھا اس کے پیٹ پر گیا جہاں ایک شدید لہر اٹھی۔ گاڑی کے ٹائر سڑک پر چیخ اٹھے اور زارون شاہ کی گاڑی اس کے بالکل قریب آ کر رکی۔ کار کا دروازہ کھلا اور زارون شاہ اپنے پورے مہیب اور غسیل وجود کے ساتھ باہر نکلا۔ اس کی آنکھوں میں اس وقت وہ وحشت تھی جو انائسہ نے پہلے کبھی نہیں دیکھی۔ تم کیا سمجھی انائسہ؟ زارون شاہ اس کے سر پر آ کھڑا ہوا۔ اس کی آواز اس سنسان رات میں بجلی کی کڑک کی طرح گونجی۔ میری قید سے بھاگنا اتنا آسان ہے، تم تو چلی جاتی لیکن میرے خاندان کا وہ وارث جو تمہاری کوکھ میں ہے اسے میں یوں سڑکوں پر رولنے کے لیے کبھی نہیں چھوڑ سکتا۔ اس نے جھک کر انائسہ کا بازو اتنی سختی سے پکڑا کہ انائسہ درد سے تڑپ اٹھی لیکن اس کی نظریں زارون کے چہرے پہ نہیں بلکہ نیچے سڑک پر پڑی اس زرد ڈائری پر جم گئی جو زارون کی جیب سے گر گئی تھی۔ یہ وہی ڈائری تھی جو 20 سال پہلے شاہ نواز شاہ نے لکھی تھی اور اس کا ایک پنہ کھلا ہوا تھا جس پر لکھا تھا، شاہ نواز سچ وہ نہیں جو تم دیکھ رہے ہو۔ انائسہ کا دل حیرت سے دھڑک اٹھا۔ زارون نے جلدی سے وہ ڈائری اٹھا کر واپس جیب میں رکھی اور انائسہ کو کار میں ڈال کر ہسپتال کی طرف روانہ ہو گیا۔ وہ اس بات سے بے خبر تھا کہ انائسہ وہ جملہ پڑھ چکی ہے۔ شفا خانے کے ہنگامی وارڈ میں ڈاکٹر نے معائنہ کرنے کے بعد بتایا کہ بچہ بالکل محفوظ ہے، بس عضلات پر دباؤ آیا تھا۔ زارون دوا کا انتظام کرنے باہر چلا گیا تو انائسہ نے آہستہ سے اپنی آنکھیں کھولی۔ اس کے ذہن میں اب بھی ڈائری کا وہ جملہ گردش کر رہا تھا۔ تبھی باہر راہداری سے نرزوئے گزرنے کی آواز آئی کہ فہمیدہ رحمان کو ابھی ہوش آ گیا ہے اور اپنی بیٹی کو یاد کر رہی ہیں۔ انائسہ نے اپنے پیٹ کے درد کو نظر انداز کیا اور زارون کی واپسی سے پہلے دبے قدموں اپنی ماں کے کمرے کی طرف بڑھی۔ کمرے میں فہمیدہ رحمان نڈھال حالت میں لیٹی ہوئی تھی۔ انائسہ نے اندر داخل ہو کر کنڈی چڑھائی اور اپنی ماں کے بیڈ کے قریب آئی۔ اس کی آنکھوں میں پچھلے 3 مہینوں کے سارے زخم اور زالون کے مظالم ایک لاوے کی طرح ابل رہے تھے۔ امی؟ انائسہ کی آواز گونجی۔ فہمیدہ رحمان نے دھندلی نظروں سے اپنی بیٹی کو دیکھا اور کانپتا ہوا ہاتھ اٹھانے کی کوشش کی۔ انائسہ میری بچی، بس کریں امی، اب اپنی اس معصومیت کا ڈھونگ بند کریں۔ انائسہ تڑپ کر چلائی اور اپنی ماں کا ہاتھ جھٹک دیا۔ آپ نے شاہ نواز شاہ کے ساتھ وہ گھناؤنا کھیل کیوں کھیلا؟ آپ کے اس عشق کی ناکامی نے ان کی جان لے لی اور آج
ان کے بیٹے زارون شاہ کی قید میں اس کے فیصلوں کا عذاب جھیل رہی ہوں۔ اس نے مجھے ایک ویران بنگلے میں قید کیا، ایک ایک نوالے کے لیے ترسایا، اور آج میں اس کے بچے کی ماں بننے والی ہوں، ایک ایسے بچے کی جس کا باپ اس سے صرف اس لیے نفرت کرتا ہے کیونکہ اس کی رگوں میں آپ کا ایک دھوکے باز ماں کا خون ہے۔ لیکن آج میں نے شاہ نواز کی ڈائری پر لکھا دیکھا ہے کہ سچ وہ نہیں جو نظر آ رہا ہے۔ مجھے بتائیں امی، سچ کیا ہے؟ آپ نے اس کے باپ کو کیوں مارا؟ فہمیدہ رحمان کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، ان کا سانس اکھڑنے لگا۔ نہیں ایسا، وہ سچ نہیں ہے، میں نے دھوکہ نہیں دیا۔ سچ یہ ہے کہ وہ کچھ کہنے ہی والی تھی کہ اچانک کمرے کے دروازے پر ایک زوردار دھماکہ ہوا اور کنڈی ٹوٹ کر گر گئی۔ زارون شاہ اپنے پورے محیط وجود سے لگتی ہوئی آنکھوں اور ہاتھ میں پکڑی پسٹل کے ساتھ دروازے پر کھڑا تھا۔ زارون شاہ کی آنکھوں میں اس وقت غصے کا ایک ایسا طوفان تھا جو پورے ہسپتال کو جلا کر راکھ کر سکتا تھا۔ اس نے ایک وحشیانہ جھٹکے سے آگے بڑھ کر عنائزہ کا بازو دبوچا۔ تمہاری یہ ہمت، میں نے تمہیں وارڈ میں رہنے کو کہا تھا۔ اس کی گرجدار آواز کمرے میں گونجی۔ زارون صاحب، خدا کے لیے میری بات سنیں، میری امی کچھ کہہ رہی ہیں۔ عنائزہ تڑپ کر چلائی، لیکن زارون کے دل پر اس وقت انتقام کی چادر چڑھی ہوئی تھی۔ اس نے عنائزہ کی ایک نہ سنی اور اسے زبردستی کھینچتے ہوئے بیڈ سے دور کرنے لگا۔ بیڈ پر لیٹی فہمیدہ رحمان نے اپنی بیٹی کو اس طرح گھسیٹتے دیکھا تو ان کا دل پھٹ گیا۔ ان کا سانس یکدم اکھڑا، مشینوں کی بیپ ایک خوفناک رفتار سے تیز ہوئی اور انہوں نے سینے پر ہاتھ رکھ لیا۔ عنائزہ، میری بچی، یہ ان کے لبوں سے نکلنے والے آخری الفاظ تھے۔ اگلے ہی پل ان کا تڑپتا ہوا وجود بالکل ساکت ہو گیا اور مانیٹر کی اسکرین پر چلنے والی لکیر ایک سیدھی لائن میں بدل گئی جو موت کا اعلان تھی۔ فہمیدہ رحمان کو دل کا ہولناک دورہ پڑا تھا اور وہ ہمیشہ کے لیے اس دنیا سے کوچ کر گئی تھی۔ عنائزہ مڑ کر بھی نہ دیکھ سکی کہ اس کی دنیا اجڑ چکی تھی۔ امی! اس کی ایک دل دوست چیخ راہداریوں میں گونج گئی، لیکن زارون شاہ نے بے رحمی کی انتہا کرتے ہوئے اسے زبردستی کھینچ کر گاڑی میں ڈالا اور واپس اس ویران بنگلے کی طرف روانہ ہو گیا۔ اسے عنائزہ کے آنسوؤں سے کوئی غرض نہیں تھی، اسے فکر تھی صرف اپنے وارث کی جو عنائزہ کے پیٹ میں تھا۔ بنگلے پر پہنچ کر زارون نے عنائزہ کو کمرے میں پھینک دیا۔ ڈاکٹر نے چونکہ عنائزہ کی کمزوری کا بتایا تھا اور بچے کی حفاظت زارون کے لیے سب سے اہم تھی، اس لیے اس نے عنائزہ کے کھانے پینے اور دیکھ بھال کے لیے ایک سخت مزاج بوڑھی ماسی کا انتظام کر دیا جو وقت پر اسے کھانا اور دوائیں تو دیتی لیکن اس سے بات نہ کرتی۔ عنائزہ ایک زندہ لاش بن چکی تھی۔ وہ دن رات اپنی ماں کو یاد کر کے روتی، لیکن زارون شاہ نے اتنی صفاقی دکھائی کہ اسے یہ تک نہیں بتایا کہ اس کی ماں مر چکی ہے۔ وہ سمجھتی تھی اس کی ماں اب بھی ہسپتال میں زیر علاج ہے۔ اگلے دن زارون شاہ اپنے اسی خفیہ مانیٹرنگ روم میں داخل ہوا۔ اس کے چہرے پر تھکن اور بیزاری تھی۔ اس نے اسکرین پر ہسپتال کے اس خاص کمرے کی CCTV ریکارڈنگ آن کی جہاں عنائزہ اور اس کی ماں کا ٹکراؤ ہوا تھا۔ اس نے مانیٹر کا آڈیو والیوم تیز کیا تاکہ وہ سن سکے کہ عنائزہ وہاں کیوں گئی تھی۔ مانیٹر کے اسپیکر سے عنائزہ کی روتی ہوئی آواز گونجی۔ بولے امی، اپنی اس بیٹی کو جواب دے جو آج آپ کے گناہوں کی سزا بھگت رہی ہے۔ شاہ نواز کی ڈائری پر لکھا ہے کہ سچ وہ نہیں جو نظر آ رہا ہے۔ مجھے بتائیں امی، آپ نے اس کے باپ کو کیوں مارا؟ اور پھر مانیٹر پر فہمیدہ رحمان کے آخری الفاظ گونجے۔ نہیں عنائزہ، وہ سچ نہیں ہے، میں نے دھوکہ نہیں دیا۔ سچ تو یہ ہے کہ زارون شاہ کی نظریں اسکرین پر جم گئی۔ اس کا غصہ یکدم جیسے ٹھنڈا پڑنے لگا۔ عنائزہ نے اس کی ماں کا دفاع نہیں کیا تھا، بلکہ وہ تو خود اپنی ماں سے سچ اگلوانے گئی تھی۔ عنائزہ کو کچھ معلوم ہی نہیں تھا، وہ تو خود عذاب میں سسک رہی تھی، اور فہمیدہ رحمان نے مرنے سے پہلے صاف کہا تھا کہ انہوں نے دھوکہ نہیں دیا۔ زارون شاہ کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ مانیٹر کے سچ نے اس کے دل میں ایک ہلچل مچا دی، لیکن اس کا غرور اب بھی آڑے آ رہا تھا۔ اس نے مانیٹر بند کیا اور کڑتے ہوئے اپنے کمرے کی طرف چل دیا۔ نہیں، فہمیدہ رحمان گناہگار ہی ہے، وہ مرتے وقت بھی جھوٹ بول رہی تھی۔ وہ خود کو یقین دلانے لگا، لیکن اس کے دل کا ایک کونا اب عنائزہ کے لیے پگھلنے لگا تھا۔ پھر بھی اس نے عنائزہ کو یہ بتانے کی زحمت نہیں کی کہ اس کی ماں بھی اس دنیا میں نہیں رہی۔ وہ عنائزہ پر نظر رکھتا، ماسی کے ذریعے اس کی دباؤ کا خیال رکھتا، لیکن اس کا سامنا کرنے سے کترانے لگا تھا، کیونکہ اب اس کے اپنے اندر کا غصہ اسے جلا رہا تھا۔ وہ سچ جاننے کے لیے تڑپ رہا تھا جو اس کے باپ نے مرنے سے پہلے اپنے آخری ایام میں خود اپنے ہاتھوں سے لکھا تھا۔ ایک رات جب پورا بنگلہ نیند کی آغوش میں تھا، زارون نے اپنے اسٹڈی روم کا دروازہ بند کیا اور دراز سے وہ زرد ڈائری نکال لی۔ اس نے دھڑکتے دل اور لرزتے ہاتھوں کے ساتھ وہ اگلا صفحہ الٹا جہاں شاہ نواز نے اپنی زندگی کا سب سے بڑا اور بھیانک انکشاف قلم بند کیا تھا۔ ڈائری پر شاہ نواز شاہ کی اپنی لکھائی میں درج تھا۔ آج میں اپنے ٹوٹے ہوئے وجود اور بکھرے ہوئے ہوش کے ساتھ یہ اعتراف لکھ رہا ہوں کیونکہ میرا ضمیر مجھے جینے نہیں دے رہا۔ شاہ نواز، تم کس قدر اندھے تھے کہ محبت اور فریب کا فرق نہ سمجھ سکے۔ میں نے ہمیشہ فہمیدہ پر شک کیا، اسے دھوکے باز سمجھا، لیکن سچ تو یہ کہ فہمیدہ کا کوئی قصور نہیں تھا۔ اصل گنہگار، اصل مجرم تو میرے اپنے گھر میں میرے ہی بستر پر بیٹھی میری اپنی بیوی تھی جو میری کزن بھی تھی۔ اسی نے جائیداد کی حویص اور مجھ پر مکمل حاکمیت پانے کے لیے فہمیدہ کو میری زندگی سے دور کرنے کی سازش رچی۔ میری بیوی نے ہی وہ جھوٹا خط فہمیدہ کے نام سے لکھ کر میرے سامنے رکھا تاکہ میرا دل فہمیدہ سے ہمیشہ کے لیے کھٹا ہو جائے۔
मैं उस फरेब को मोहब्बत समझ बैठा और जब फहमीदा मेरी जिंदगी से चली गई तो मेरी उसी बीवी ने आहिस्ता आहिस्ता मुझे सहर दिया, मेरी जायदाद अपने नाम करवाई और मुझे जीते जी एक लाश बनाकर छोड़ दिया। मैंने एक मासूम औरत पर तहमत लगाकर गुनाह अजीम किया, जबकि बर्बादी का वो सांप मेरे अपने ही घर में पला था जिसने मेरी जान ले ली। फहमीदा बिल्कुल पाक साफ थी और मैं इस पछतावे के साथ इस दुनिया से जा रहा हूँ। जैसे ही ज़ारून शाह ने अपने बाप के ये आखिरी अल्फाज पढ़े, उसके पैरों तले से जमीन यकदम सरक गई। उसके हाथ से वो जर्द डायरी छूटकर फर्श पर गिरी और वो खुद धड़ाम से घुटनों के बल नीचे गिर गया। उसका पूरा वजूद बुरी तरह कांप रहा था और सदमे के एक मुहीब तूफान ने उसे घेर लिया था। या अल्लाह, ये मैंने क्या कर दिया? ज़ारून की एक दर्दनाक और वहशतनाक चीख लाउंज के सकूत को चीरती हुई निकली। मैं जिस औरत को अपने बाप का कातिल और धोखेबाज समझकर उसकी बेटी पर अजाब ढाता रहा, वो तो बेकसूर थी। असल मुजरिम मेरी अपनी सगी माँ थी। मेरी माँ ने ही मेरे बाप को मारा, चाहतात हड़प किया और फहमीदा बेगम को बदनाम किया। और मैंने उस अंधे इंतकाम में अनायसा पर, अपने ही बच्चे की माँ पर इतने हौलनाक जुल्म किए। उस जर्द डायरी में अपने बाप का वो हौलनाक एतराफ पढ़ने के बाद ज़ारून शाह के पैरों तले से जमीन निकल चुकी थी। उसे पता चल चुका था कि अनायसा की माँ बेकसूर थी और असल मुजरिम उसकी अपनी सगी माँ थी। उस हौलनाक सच ने ज़ारून को एक जिंदा लाश बना दिया था। वो कई दिनों और कई महीनों तक उसी शदीद सदमे, जहनी तनाव और पछतावे की आग में जलता रहा। वो परेशान और लाचार हो चुका था कि उसे अपना होश ही नहीं रहा था। अनायसा की तरफ ध्यान देना तो दूर की बात थी। वो दिन रात अपनी स्टडी रूम में बंद रहता या लाउंज में सर पकड़े बैठा रहता। अनायसा का खाना पीना, उसकी देखभाल और दवाएं, सब कुछ वो बूढ़ी मासी ही खुद देख रही थी। अनायसा उस वीरान बंगले में ज़ारून की उस अचानक तब्दीली और बेजारी से बेखबर अपनी खामोश कैद काट रही थी। अभी हमल के 7वें महीने का आगाज ही हुआ था कि एक दोपहर अनायसा अपने भारी वजूद के साथ बंगले की लकड़ी की सीढ़ियों से नीचे उतर रही थी। ज़ारून शाह हमेशा की तरह नीचे लाउंज में सोफे पर सर झुकाए अपनी ही दुनिया में गुम बैठा था। अनायसा का ध्यान बचा और अचानक सीढ़ियों पर उसका पैर बुरी तरह फिसला। ज़ारून! अनायसा के लबों से एक खौफनाक दिलदोज चीख निकली और वो सीढ़ियों से नीचे गिरती चली गई। उस चीख ने ज़ारून शाह को महीनों की बेहोशी से जैसे झटके से बेदार कर दिया। उसने मुड़कर देखा तो अनायसा फर्श पर तड़प रही थी और दर्द से उसका चेहरा नीला पड़ रहा था। ज़ारून पागलों की तरह सोफे से उठा और दौड़ता हुआ उसके पास पहुंचा। उसका पूरा वजूद खौफ से कांप रहा था। उसने अनायसा को अपनी बाहों में उठाया, मासी को गाड़ी का दरवाजा खोलने का चिल्लाया और उसे लेकर अस्पताल की तरफ भागा। अस्पताल के हंगामी वार्ड में अनायसा को फौरन ऑपरेशन थिएटर मुंतकिल कर दिया गया। वक्त से पहले पैदाइश की वजह से अनायसा जिंदगी और मौत की जंग लड़ रही थी। चंद घंटों की शदीद सनसनी के बाद डॉक्टर बाहर आया और उसने बताया कि लड़का हुआ है, लेकिन बहुत कमजोर होने की वजह से उसे फिलहाल शीशे के बॉक्स में रखा गया है। ज़ारून शाह रोता हुआ अनायसा के कमरे में दाखिल हुआ। अनायसा निढाल हालत में बिस्तर पर लेटी थी। उसकी आंखें खुली थी। ज़ारून उसके बेड के पास आकर फर्श पर ढेर हो गया और उसके पांव पकड़कर बुरी तरह गिड़गिड़ाने लगा। उसकी हिचकी बन चुकी थी। अनायसा, मुझे मिटा दो, मुझे जिंदा जला दो, लेकिन मुझे माफ कर दो। ज़ारून ने रोते हुए सारा सच उगल दिया। उस दर्द डायरी में मेरे बाप का आखिरी एतराफ था। तुम्हारी माँ फहमीदा बेगम बिल्कुल बेकसूर थी। वो तो एक फरिश्ता थी। सारा फरेब, सारा धोखा मेरी अपनी सगी माँ का था। मेरी माँ ने ही जायदाद की हविस में वो झूठा खत लिखकर मेरे बाप को जहर देकर मार डाला और इल्जाम तुम्हारी मासूम माँ पर लगा दिया। मैं अंधा था अनायसा, मैंने अपनी मुजरिम माँ के गुनाह का बदला तुमसे लिया। और एक हौलनाक सच है अनायसा, जिस रात तुम अस्पताल में अपनी माँ के पास गई थी और जब मैंने तुम्हें वहां से जबरदस्ती खींचा था, उसी सदमे से तुम्हारी अम्मी को दिल का दौरा पड़ा था और वो उसी रात इंतकाल कर गई थी। मैंने उनकी तदफीन खुद करवा दी थी और तुम्हें तड़पाने के लिए सच छुपाए रखा। ये सुनते ही अनायसा के कानों में जैसे कायनात का सबसे बड़ा धमाका हुआ। उसके हाथ पैर बर्फ हो गए। उसकी माँ मर चुकी थी। वो माँ जिससे वो आखिरी वक्त में लड़कर आई थी, जिसे वो कोस कर आई थी, वो अब इस दुनिया में नहीं रही थी और इस सब का जिम्मेदार सिर्फ एक शख्स था, ज़ारून शाह। सदमे की शिद्दत इतनी गहरी थी कि उसकी आंखों से आंसू बहना भी बंद हो गए। उसने गहरे लरसते हुए सांस के साथ बिस्तर से अपने कदम नीचे उतारे। उसने ज़ारून शाह की तरफ देखा। उसकी नजरों में ऐसी सर्द और मुहीब नफरत थी जिसने ज़ारून की रूह तक को कपकपा दिया। अब मेरे और तुम्हारे दरमियान इस बच्चे के अलावा कोई रिश्ता नहीं ज़ारून शाह। अनायसा की आवाज उस बंद कमरे के सकूत में एक आखिरी फैसले की तरह गूंजी। तुम्हारी मुजरिम माँ ने मेरी मासूम माँ की जिंदगी बर्बाद की
اور تم نے میری ماں کو مجھ سے آخری وقت میں چھین کر مجھے یتیم کر دیا۔ یہ بچہ صرف میرا ہے، میں اسے تمہاری اور تمہاری ماں کی اس گناہ آلود دنیا سے بہت دور لے جا رہی ہوں، جہاں تمہارا یہ عبرتناک سایہ بھی اس پر نہیں پڑے گا۔ تم نے میری ماں کو تڑپایا تھا نا، اب تم جیتے جی اپنی آخری سانس تک اپنی بیوی کی محبت، اس کے چہرے اور اپنے بیٹے کی ایک جھلک کے لیے تڑپو گے۔ یہ عنایزہ رحمان کی عدالت کا آخری فیصلہ ہے۔ وہ زارون شاہ کو اسی اسپتال کے سرد فرش پر سے سکتا روتا اور گڑگڑاتا چھوڑ کر اپنے نامولود بچے کو ڈاکٹروں کی اجازت کے بعد چادر میں لپیٹ کر تیز قدموں سے باہر نکل گئی، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ زارون شاہ اپنے محل جیسے ویران بنگلے میں اکیلا رہ گیا، جہاں اب صرف اس کی مجرم ماں کا سچ، اس کے باپ کی زرد ڈائری اور جیتے جی تڑپنے کا وہ عذاب اس کا مقدر بن چکا تھا جس کا کوئی علاج نہیں تھا۔ عنایزہ کے چلے جانے کے بعد زارون شاہ کی زندگی ایک صحرا بن چکی تھی۔ وہ پاگلوں کی طرح دن رات اسے ڈھونڈتا رہا۔ اس نے شہر کا کوئی کونا، کوئی گلی اور کوئی ہسپتال نہیں چھوڑا جہاں اس نے عنایزہ اور اپنے معصوم بیٹے کو تلاش نہ کیا ہو۔ مہینے گزر گئے، پھر سال بیت گیا، مگر عنایزہ کا کہیں سراغ نہیں ملا۔ اس دوران زارون نے اپنی مجرم ماں کو قانون کے حوالے کر دیا تھا۔ اس کا سارا تکبر خاک میں مل چکا تھا اور اب وہ صرف اپنی بیوی کی معافی کا طلبگار تھا۔ پورے 2 سال کی در بدر ٹھوکروں کے بعد ایک شام زارون کی گاڑی شہر کے مضافات میں بنے ایک پرانے یتیم خانے کے سامنے رکی۔ وہ وہاں بچوں کے لیے کچھ امداد دینے آیا تھا، لیکن جیسے ہی وہ لاؤنج میں داخل ہوا اس کے قدم وہیں جم گئے۔ سامنے صحن میں ایک 2 سال کا معصوم سا بچہ جھولا جھول رہا تھا اور اس کے پاس ہی سفید چادر اوڑے عنایزہ کھڑی تھی، جس کے چہرے پر ایک عجیب سا پروقار سکون تھا۔ وہ اس یتیم خانے میں بے سہارا بچوں کی دیکھ بھال کر رہی تھی، کیونکہ اس دنیا میں اب اس کا کوئی بھی نہیں تھا۔ اپنے جگر کے ٹکڑے اور اپنی بیوی کو دیکھ کر زارون کی آنکھوں سے آنسوؤں کا سمندر بہہ نکلا۔ وہ دوڑتا ہوا عنایزہ کے قریب پہنچا اور وہیں فرش پر بیٹھ کر اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ عنایزہ، خدا کے لیے مجھے اور مت تڑپاؤ۔ میں نے اپنی مجرم ماں کو ان کی گناہوں کی سزا دلوا دی ہے۔ پچھلے 2 سال سے جیتے جی مر رہا ہوں عنایزہ، میرے پاس سب کچھ ہے مگر تمہارے بغیر میں دنیا کا سب سے غریب انسان ہوں۔ عنایزہ نے صدمے اور حیرت سے زارون کو دیکھا، جو اب شاہ خاندان کا مغرور وارث نہیں بلکہ اس کی محبت کی بھیک مانگتا ایک عام سا انسان تھا۔ اس نے اپنے بیٹے کو گود میں اٹھایا اور جانے لگی، لیکن زارون نے اپنی جیب سے نکاح نامہ نکالا اور عنایزہ کے سامنے رکھ دیا۔ عنایزہ، تم مجھ سے میرے وجود سے نفرت کر سکتی ہو، لیکن قانوناً اور شرعاً تم آج بھی میری بیوی ہو اور یہ میرا بیٹا ہے۔ میں تمہیں اس طرح یتیم خانے میں نہیں رہنے دے سکتا۔ میں تمہیں زبردستی نہیں لے جا رہا، میں اس نکاح نامے کا واسطہ دے کر اپنے بیٹے اور اپنی بیوی کو اپنے گھر، اپنی پناہ گاہ میں واپس لے جانے آیا ہوں۔ مجھے ایک موقع دو، صرف ایک موقع۔ اس کا لہجہ التجا سے چور تھا۔ یتیم خانے کی انتظامیہ اور زارون کی سچی ندامت کو دیکھ کر عنایزہ کا دل، جو پچھلے 2 سال کی دوری میں اندر ہی اندر زارون کے لیے تڑپ رہا تھا، آخرکار پگھلنے لگا۔ وہ خاموشی سے زارون کے ساتھ اس کی کار میں بیٹھ گئی اور واپس اس بنگلے میں آ گئی، جو اب ویران نہیں تھا کیونکہ وہاں محبت کی واپسی ہو چکی تھی۔ گھر واپسی کے بعد بھی عنایزہ نے زارون کو اتنی جلدی معاف نہیں کیا۔ کافی عرصہ اسی خاموش کشمکش میں گزرتا رہا۔ زارون شاہ اب اس کے سامنے ایک محافظ بن کر رہتا، اس کی اور اپنے بیٹے کی ایک ایک ضرورت کا خیال رکھتا، راتوں کو جاگ کر بچے کو سنبھالتا اور عنایزہ کی ایک ایک نظر کے لیے ترستا۔ اس دنیا میں اب عنایزہ کا زارون اور اس کے بچے کے علاوہ واقعی کوئی نہیں تھا، اور زارون کی یہ سچی معافی تلافی دیکھ کر آخر کار اس کے دل کی جمی ہوئی برف پگھل گئی۔ ایک برسات کی شام جب زارون اپنے کمرے میں اکیلا سر پکڑے بیٹھا تھا، عنایزہ چائے کے 2 کپ لے کر اس کے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی۔ زارون نے حیرت سے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ عنایزہ کی آنکھوں میں اب وہ پرانی نفرت نہیں تھی بلکہ ایک سچی محبت کی چمک تھی۔ اس نے دھیمی آواز میں کہا، زارون، پچھتاوے کی آگ انسان کو پاک کر دیتی ہے اور آپ نے خود کو بہت سزا دے لی۔ میں نے آپ کو دل سے معاف کیا۔ زارون کی آنکھوں سے خوشی کے آنسو چھلک پڑے۔ اس نے آگے بڑھ کر عنایزہ کا ہاتھ تھام لیا اور اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ باہر بارش کی بوندیں برس رہی تھیں اور اندر 2 ٹوٹے ہوئے دل ہمیشہ کے لیے ایک ہو چکے تھے۔ ان کا معصوم بیٹا دوڑتا ہوا ان کے پاس آیا تو زارون نے اسے بھی اپنی باہوں میں سمیٹ لیا۔ سلیقے اور سچی محبت کے ساتھ اس بھیانک کہانی کا ایک خوبصورت اور خوشگوار اختتام ہو چکا تھا۔